बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज जो दुआ पढ़कर मैं आपको सुनाने वाला हूँ, ये ऐसी दुआ है कि अगर आप इसको एक बार पढ़ लेते हैं तो आपके लिए कबूलियत की घड़ियाँ शुरू हो जाती हैं। इस दुआ को पढ़ने से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हाजतें पूरी फरमाएगा, आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा, आपकी परेशानियां ख़त्म होंगी और इस दुआ को पढ़ने के बाद आप जो भी अल्लाह ताला से मांगेंगे वो अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह अता फरमाएगा। तो ये दुआ समाअत फरमा लीजिए। मुमकिन हो तो इस दुआ को मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए और दिन में इस दुआ को कम अज़ कम एक बार ज़रूर पढ़िए। और इस दुआ के बाद जो भी अल्लाह ताला से आप मांगेंगे, जो भी दुआ करेंगे, वो इंशाअल्लाह आपकी दुआ कबूल होगी। दुआ समाअत फरमा लीजिए। या मुसब्बिबल अस्बाबी या हलीम या करीम या मुफत्तिहल अबवाबी या वदूद या महमूद या मअबूद सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उश्रिकु बिही शैआ ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन या रहीम या रहमान ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमुल करीम ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल गनी ला इलाहा इल्लल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ या अल्लाह सुब्हानल अलिय्यिल अअला सुब्हानहु व तआला सुब्हानल क़ाइमिद दाइम सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूत सुब्हानल गनिय्यिल अज़ीम सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम गफ़्फ़ारुज़ ज़ुनूबि व सत्तारुल उयूबि व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन नार रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा रब्बना अलैक तवक्कलना व इलैक अनबना व इलैकल मसीर रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व कफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना व तवफ़्फ़ना मअल अबरार
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم، سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.